आवारा गर्द की डायरी सफ़रनामा इब्न इंशा से एक खूबसूरत मज़मून जिसका उन्वान है दमिश्क में इश्क। पहली रमज़ान की अफ्तार हमें तराबलस अल शाम में सलीबियों के किले और मस्जिद खालिद बिन वलीद के आसपास हुई और दूसरी रमज़ान के चाँद ने हमें दमिश्क की तंग व तारीक मेहराबी छतों वाली गलियों में घूमते पाया। ये दिन इतवार का था और बैरूत में बारिश हो रही थी। अपनी तरफ से तो हमने बहुत जल्दी की, लेकिन साहता अल बुर्ज के टैक्सी वाले के लिए पहली सवारी हम थे और बाकी चार की तलाश में हमें गुस्सा दे रहा था कि बस 5 मिनट में चलते हैं। इस ताख़ीर पर जो हमने गुस्सा उतारा वो अंग्रेज़ी में था। हमारे जी का गुबार कुछ धुला और टैक्सी वाला भी बेमज़ा ना हुआ क्योंकि वो ये ज़बान जानता ही ना था। हमने कई बार टिकट वापस करने की कोशिश की कि किसी दूसरी टैक्सी में चले जाएं, लेकिन यही ज़बान की दिक्कत हायल रही। नाचार टैक्सी वाले के साथ हमने भी मुसाफिर ढूंढने शुरू कर दिए। किसी शख्स को आता देखते तो आवाज़ लगाते, दमिश्क दमिश्क, ए भाई दमिश्क, ए मियाँ दमिश्क चलोगे। एक सवारी दमिश्क की, वो सर हिलाकर आगे बढ़ जाता। हमें सख्त झुंझलाहट हो रही थी कि दमिश्क इतनी अच्छी जगह है, आखिर ये लोग जाते क्यों नहीं, ये यहाँ क्यों घूम रहे हैं। हम दोबारा अपनी अंग्रेज़ी की धार तेज़ कर रहे थे कि 3 औरतें बज़ाहिर बारिश से बचने के लिए साइबान के नीचे आ खड़ी हुई। एक मोटी और खासी उम्र की, दूसरी जवान, गोद में बच्चा और तीसरी एक लड़की, जिसे देखते ही हमने फ़ौरन हज़रत शेख सादी से कि हमारे गायबाना पीर वही है फरमाइश की कि ये हमारी हमसफ़र और लालच भी दिया कि आपके नाम की 5 पैसे की रेवड़ियाँ बांटेंगे। हम ऐसे मुस्तजाबुल दावात कभी न थे, बल्कि हमारे मामले में दुआ को असर के साथ अक्सर दुश्मनी रही है। लेकिन मालूम होता है इस वक्त बाबर अहमद गलती से खुला रह गया था या हज़रत शेख सादी रेवड़ियों के फेर में आ गए। इस लड़की ने कहा, 3 टिकट दमिश्क के। या तो हमें एक लफ्ज़ अरबी का ना आता था या फिर ज़बान ऐसी रमा हुई कि हम सारे रास्ते भर यानी दमिश्क तक मिस फरियाल अल मदनी से अरबी में बातें करते गए। इसको अंग्रेज़ी के सिर्फ 2 लफ्ज़ आते थे, वेरी नाइस, बहुत उम्दा। चुनाचा हमारी अरबी पर भी उन्होंने यही बरते। भला हो मौलवी मोहम्मद हसन का, अगर ज़िंदा हैं तो अल्लाह उनको नूह की उम्र अता करे, वरना कम से कम अपने जवार रहमत में जगह दे दे। अरबी पढ़ाते हुए हमें 14 के 14 सीगे एक सांस में दोहराने पर मजबूर करते थे। आज वो काम आए और चंद अल्फाज अरबी के ला, नाम, अजल, जायद, फ़ी, अन, शुक्रन, तैयब वगैरह ने भी बड़ी मदद दी। ये शामी लड़की थी, ये बादाम सी आँखें और ये सेब के से गुलाबी गाल, नक्श मोटे मोटे थे लेकिन दिलावेज और सेहतमंद, और मुस्कुराहट और शीरीं आवाज़ तो इस नकूश में अजब रंग भर देती थी। उसने बताया कि बच्चे वाली मेरी उख्तें यानी बहन। हमने कहा, और ये बुढ़ी तुम्हारी माँ होगी? बोली, नहीं, ये मेरी खाला है। आगे चलकर टैक्सी को एक गली में ठहराया तो एक शख्स जिसके चेहरे पर खशवंत और मूछों की फरावानी थी सवार हुआ। ये मिस फरियाल का बहनोई था। इसको देखकर हमारी रद्बुल लिसानी में थोड़ा सा फ़र्क ज़रूर पड़ा, लेकिन हमने हथियार ना डाले। मिस फरियाल दमिश्क में तालिब इल्मी करती थी। हमने कहा, हम भी तालिब इल्मी करते हैं और कातिब हैं। कातिब हजरात बुरा ना मनाएं कि हम खुश नवेसी और गलत नवेसी सीखे बगैर इनकी सफ़ों में घुसने की कोशिश कर रहे हैं। अरबी में कातिब अदीब को कहते हैं, ख्वाह वो हमेशा बदखत और शिकस्ता खत ही क्यों ना हो। अरबी बोलता पाकर इनकी खाला भी अरबी के टाँके लगाने लगी, लेकिन हमने इन पर कुछ एतना ना की। ज़बान हाल से कहा तो यही कहा कि चुप रहो बड़ी भी, हमें इतनी अरबी नहीं आती और जो आती है वो फरियाल बानों के लिए है। हम फ़कत मारूखों के लिए मुसव्वरी सीखने वाले लोग हैं। बैरूत से निकलने के घंटा भर बाद जबल लबनान की चढ़ाई शुरू हो गई और फिर हम ऊपर थे और बादल नीचे वादी में। सर्दी भी शुरू हो गई थी। शदूरा नामी कस्बे में टैक्सी रुकी और ये लोग रोज़ा रखे हुए थे। खाने पीने की चीज़ें, फल फुलारी वगैरह ख़रीदने के लिए रुके। फरियाल ने हमसे कहा, आप कुछ ना खाएंगे? हमने कहा नहीं। बोली, रोज़ा है। हमने कहा, हम सफ़र में हैं, रोज़ा नहीं है। थोड़ी देर में हम भी निकल कर दुकान पर चले गए और अपने लिए कुछ सेब पसंद किए और पैसे देने के लिए जेब में हाथ डाला तो उस बानो ने हाथ रोक दिया कि पैसे हम देंगे। हमने कहा, ए जाने कैस, तू चाहे तो हमें बेदाम खरीद सकती है, पैसों का तकल्लुफ़ ना कर, लेकिन नहीं, हमें ये सेब कबूल करने पड़े। फरियाल की नशिस्त हमारे साथ नहीं थी। हम तो पीछे खिड़की के साथ बैठे थे इनकी बुढ़िया खाला के साया आतिफत में। फरियाल आगे की सीट पर हमारे बिलमुकाबिल, उसके साथ उसका कसाब नुमा बहनोई और ड्राइवर। लेकिन वो लड़की ऐसी थी कि सारा वक्त पीछे को मुंह किए बैठी रही। बात बेबात इस मुलायमत और अपनाइयत से देख लेती थी कि बस। बोली, के रोज़ रहोगे दमिश्क में?
ہم نے کہا اے دختر شام، ہم مسافر ہیں، آج رات ہی چلے جائیں گے یا زیادہ سے زیادہ کل، کیونکہ اب ہماری واپسی کا دن قریب آ رہا ہے۔ ہمارا دامن خیال مت پکڑ، اس قسم کی دلبری کا کچھ فائدہ نہیں، لیکن وہ اس پر مصر رہی کہ دمشق سے آج مت جانا، کم از کم 2 دن تو رہنا۔ ہم نے کہا اچھا، جو حکم اس کے پاس، اس کی تصویریں دی۔ ہم نے ایک مانگی تو اس نے اپنے بہنوں کی طرف آنکھ کا اشارہ کیا اور کہا خبردار، اور پھر دمشق آ گیا، جہاں یاروں نے عشق فراموش کر دیا تھا، محض اس لیے کہ ذرا قحط سالی ہو گئی تھی۔ ہم دمشق کے چوک میں ٹیکسی سے اترے ہی تھے کہ ایک شخص بھاگا بھاگا آیا، بغداد بغداد۔ ہم نے کہا میاں، ہم تو ابھی دمشق آئے ہیں، تو ہمیں بغداد کیوں دھکیل رہے ہو؟ وہاں دھرا کیا ہے بجز اکبر کے اور امرود کے؟ بولا زیارت۔ ہم نے کہا لا، یعنی اگر زیارت کرنی بھی ہے تو تیری ضرورت نہیں، نہ ہمیں فندق عدن کا پتہ بتا دے۔ فندق عدن کا نام ہمیں پروفیسر حسن العظمی صاحب نے قاہرہ میں دیا تھا، اور اس کے مالک ایک سیالکوٹی ہیں، مدت سے یہاں مقیم ہیں، لہٰذا عبداللہ ہندی کہلاتے ہیں۔ ہمارا ارادہ تھا کہ رات رہنی پڑی تو ان کے فندق میں رہیں گے، ورنہ وہ سلام دعا تو کریں گے ہی، ان سے زیارت گاہوں کا پتہ مقام وغیرہ پوچھ لیں گے۔ اس شخص نے کہا نام تو اس کا سلیمان تھا، لیکن شکل اس کی حدود کسی تھی۔ ہم نے کہا فندق عدن میں بتاتا ہوں۔ ہمارا خیال تھا کوئی انگلی سے اشارہ کر کے بتا دے گا یا چند قدم چل کر ہماری رہنمائی کر دے گا اور ہم شکراً کہہ کر آگے چل دیں گے، لیکن اس نے ہمیں آگے بڑھنے کا موقع ہی نہیں دیا۔ ہم کافی تیز چلنے بلکہ بھاگنے والے آدمی ہیں، لیکن وہ تو حدود کی طرح پھدکتا ہوا چلتا تھا، چوک پار کر کے ایک گلی، ایک سے دوسری گلی، حتیٰ کہ کوئی 1.5 فرلانگ اور ہمیں لے گیا اور بولا یہ رہا فندق عدن، باہر لکھا تھا فندق قصر عدن۔ ہم نے اندر جا کے پوچھا عبداللہ ہندی صاحب ہیں؟ وہاں ایک صاحب بیٹھے حقہ پی رہے تھے اور شاید شعر کہہ رہے تھے۔ بولے وہ تو کہیں باہر گئے ہوئے ہیں، آ جائیں آپ کو کمرہ چاہیے؟ کمرہ لے لیجیے، ہمارے پاس کچھ سامان تو تھا ہی نہیں۔ ہم نے کہا اچھا، ہم پھر آئیں گے۔ اب میاں حدود پھر سڑک پر پھدکنے لگے، وہ آگے آگے، ہم پیچھے پیچھے۔ ہم نے کہا یہ حضرت کدھر؟ بولا جامع عموی سوق حمیدیہ۔ ہمیں ان جگہوں پر جانا تو تھا، سوچا ٹھیک ہے کچھ پیسے دے دیں گے، وقت بچے گا، ورنہ ہمیں بتایا گیا تھا کہ سوق حمیدیہ یعنی دمشق کا قدیم بازار یہ سامنے ہے اور جامع عموی اس کے عین پیچھے۔ میاں حدود ہمیں بازار میں لے جانے کا زیادہ اشتیاق رکھتے تھے، کبھی پشمینے والی گلی میں، کبھی زیورات والے بازار میں، کبھی سووینیرز کی دکانوں پر۔ ہم نے کہا یا شیخ، ہمیں کچھ نہیں خریدنا، جامع عموی چل اور سلطان صلاح الدین ایوبی کے مقبرے چل اور حضرت بلال حبشی کی قبر پر لے چل اور مدرسہ عالیہ اور امام غزالی۔ یہ شخص بھیڑ میں ایسا ترارے بھرتا ہوا چلتا تھا کہ تعجب ہوتا تھا، یا پھر یوں ترارے بھرتے ہم نے ایک پیر مرد 17 سالہ کو قاہرہ میں دیکھا تھا، جو اپنے لمبے کرتے اور سفید داڑھی اور عمامے میں سچ مچ کا نہیں بلکہ ہالی ووڈ کی کسی الف لیلا قسم کی فلم کا کردار لگتا تھا۔ ایک زکن میں 20 سیڑھیاں اتر گیا تھا۔ ہم میاں حدود کو بابر بریک لگاتے تھے، رفیق لا تسرع لا تسرع، یعنی میاں باندھ کے چل، لا تسرع جلدی مت کر، کا لفظ ہم نے آج ہی سیکھا ہے۔ دمشق کے راستے میں ایک ٹرک ہمارے آگے آگے تھا، اس کی پشت پر لکھا تھا جیسے ہمارے ہاں لکھا رہتا ہے ہارن دے کر پاس کریں یا سامان 100 برس کے ہیں، کل کی خبر نہیں وغیرہ۔ مطلب ہم نے لا تسرع کا اس لیے نکال لیا کہ اس وقت ہمیں عربی آ رہی تھی، ہم اس فریال سے گفتگو جو کر رہے تھے اب رہی سے میاں حدود پر صرف ہو رہی تھی، اور آخر پہلے شکستہ محرابی دروازے نظر آئے، دیوانے بلا چھت کے، جانے یہ پرانے سوق حمیدیہ کی باقیات تھیں یا مسجد کا باب اول؟ اس کے بعد یہ مسجد کا دروازہ، نالین کو در بغلین کیا۔ ایک شخص دوڑا دوڑا آیا اور کہا مسلمان مسلمان پاکستان؟ ہم نے جی میں تو کہا کہ میر کے دین و مذہب کو تم پوچھتے ہو؟ کیا اس نے تو کیا، لیکن بظاہر یوں گویا ہوئے درنچے شخص الحمدللہ، کیا ہم صورت سے مسلمان نہیں لگتے؟ مضمون کا اختتام۔